आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। वजीर आजम नरेंद्र मोदी आज शाम गुजरात के एकता नगर में 280 करोड़ रुपए से ज्यादा की मालियत के मुताद्दिद तरक्याती प्रोजेक्टों का आगाज करेंगे। महाराष्ट्र में वाहिद मरहले के असेंबली इंतखाबात और झारखंड में दूसरे मरहले के असेंबली चुनाव के लिए कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल जारी है। दिवाली के करीब आते ही मुल्क और बैरून मुल्क त्योहारों की सरगर्मियां उरूज पर हैं। जम्मू कश्मीर में सिक्योरिटी फोर्सेज ने जम्मू के अखनूर सेक्टर के बत्तल इलाके में एक झड़प के दौरान गोली बारूद और असलहे के बड़े जखीरे का पता लगाया है। और जर्मनी में हाइलो ओपन 2024 बैडमिंटन टूर्नामेंट में आज कई दिलचस्प मुकाबलों के शुरुआती राउंड्स में भारतीय खिलाड़ी अपनी कारकर्दगी का मुजाहरा करेंगे। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी आज से गुजरात के 2 रोजा दौरे पर हैं। वो एकता नगर में 280 करोड़ रुपए से ज्यादा मालियत के मुताद्दिद बुनियादी ढांचे और तरक्याती प्रोजेक्टों का इफ्तिताह करेंगे और संगे बुनियाद रखेंगे। इन प्रोजेक्टों का मकसद सियाहती तजुर्बात में इजाफा करना, मकामात तक रसाई को बेहतर बनाना और इलाके में पायदारी के इकदामात की हिमायत करना है। वजीर आजम आरंभ 6.0 में 99वें मुश्तरका फाउंडेशन कोर्स के जेर तरबियत अफसरान से खिताब करेंगे। इस साल के प्रोग्राम का मौजू है आत्मनिर्भर और विकसित भारत के लिए नक्शे राह। वजीर आजम 31 अक्टूबर को सुबह में राष्ट्रीय एकता दिवस की तकरीबात में शिरकत करेंगे। वो स्टैच्यू ऑफ यूनिटी यानी मुजस्समा इत्तेहाद पर गुलहाए अकीदत भी नजर करेंगे। महाराष्ट्र में असेंबली इंतखाबात के लिए बरसरे इक़्तिदार और अपोजिशन जमातों समेत करीब 8,000 उम्मीदवारों ने गुज़िश्ता कल तक अपने पर्चे नामजदगी दाखिल किए। महाराष्ट्र की 288 असेंबली सीटों के लिए पर्चे नामजदगी दाखिल करने का कल आखिरी दिन था। भारत के इंतखाबी कमीशन ने झारखंड सरकार को हिदायत दी है कि वो देवघर के पुलिस सुपरिटेंडेंट अजीत पीटर डंग को फौरी तौर पर हटा दे। कमीशन ने मज़कूरा पुलिस सुपरिटेंडेंट से कहा है कि वो अपने जूनियर अफसर को जिम्मेदारियां सौंप दें। कमीशन ने चुनाव से मुतालिक किसी भी तरह की जिम्मेदारी अंजाम देने पर पाबंदी आयद कर दी है। चुनाव कमीशन ने देवघर के एसपी का तकर्रुर करने के लिए रियासती सरकार से 3 अफसरों के नाम मांगे हैं। देवघर के एसपी को इस साल लोकसभा इंतखाबात के दौरान भी उनके ओहदे से हटा दिया गया था। भगवान राम का शहर अयोध्या आज अब तक के सबसे शानदार दीपोत्सव के नजारे के लिए तैयार है। 9 तामीरशुदा राम मंदिर में रामलला के मुकद्दस विराजमान के बाद ये महादिवाली की पहली तकरीब है। उत्तर प्रदेश सरकार राम की पैड़ी समेत अयोध्या के घाटों पर दीपोत्सव के मौके पर 25 लाख से ज्यादा दिए जलाकर गिनीज आलमी रिकॉर्ड बनाने की कोशिश करेगी। वजीर आला योगी आदित्यनाथ, मरकजी वजीर गजेंद्र सिंह शेखावत और रियासती वुज़रा इस मौके पर मौजूद होंगे। इधर मध्य प्रदेश के रतलाम शहर में वाक़े देवी महालक्ष्मी के एक मुनफरिद मंदिर को हर साल दिवाली के मौके पर मकामी लोगों के रुपए और जेवरात से सजाया जाता है। इस साल मंदिर को 4 करोड़ 75 लाख रुपए से सजाया गया है। इस दिवाली के मौके पर पंजाब के महकमे जेल ने अपने कैदियों के हाथ के बने मसनूआत को मुख्तलिफ आउटलेट्स के जरिए बाजारों में फरोख्त करके उन्हें खुशी और इज्जत का एहसास दिलाया है। जैसा कि जेल को एक इस्लाही सहूलत के मरकज के तौर पर भी जाना जाता है, इसीलिए कैदियों को खुद कफील बनाने के लिए जेल की रियासती महकमे ने उन्हें मुख्तलिफ शोबों में पेशेवराना तरबियत देने की कोशिश की है और उनके मसनूआत को बाजार में फरोख्त किया है। इन मसनूआत की फरोख्त से कमाए गए मुनाफे का 40% कैदियों के खातों में जाता है। इसी तरह राजस्थान में भी दिवाली के मौके पर मुख्तलिफ सरगर्मियां अंजाम दी जा रही हैं। रियासत भर में आज रूप चतुर्दशी मनाई जा रही है। अमरीका में व्हाइट हाउस ने भारत अमरीका ताल्लुकात में भारत निजाद अमरीकियों के गिरा कदर ताउन को एतराफ के लिए दिवाली की एक तकरीब की मेजबानी की। एक सोशल मीडिया पोस्ट पर भारत में अमरीकी सफीर एरिक गारसेटी ने दिवाली की एक तकरीब की तारीफ की और भारत निजाद अमरीकियों की गैर मामूली शराकतदारी की अहमियत को उजागर किया। एक तारीख साज इकदाम के तहत हिंदुओं के फेस्टिवल दिवाली को मनाने के लिए 1 अक्टूबर को न्यूयॉर्क सिटी के स्कूल्स बंद रहे
रہیں گے. امریکہ کی خاتون اول جل بائیڈن اور صدر جو بائیڈن نے بھی 28 اکتوبر کو وائٹ ہاؤس میں دیوالی کی تقریب کی میزبانی کی، جس میں شرکت کے لیے دنیا بھر سے بھارتی امریکیوں کو مدعو کیا گیا. یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں. امور داخلہ کے مرکزی سیکریٹری گووند موہن نے آج کہا ہے کہ نیشنل ڈیزاسٹر رسپانس فورس NDRF نے پچھلے ایک سال میں 900 سے زیادہ بچاؤ مہم چلائیں اور 3000 سے زیادہ افراد کو بچایا ہے. انہوں نے یہ بات نئی دلی میں شہید اسمرتی سماروہ کے موقع پر شہیدوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہی. جناب موہن نے یہ بھی کہا کہ NDRF شہریوں کے لیے انحصار اور بھروسے کی علامت بن کر ابھرا ہے. کیرلا میں آج کیرلا ہائی کورٹ میں 5 نئے ایڈیشنل ججوں نے حلف لیا ہے. ان نئے ججوں میں P کرشنا کمار، KV جیا کمار، S مرلی کرشنا، جوبین سیبیسٹین اور PV بالا کرشنن شامل ہیں. کیرلا ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نتن جامدار نے ان نئے ججوں کو آج صبح ہائی کورٹ میں منعقدہ ایک تقریب میں عہدے کا حلف دلایا. صحت کے مرکزی وزیر جگت پرکاش نڈا نے آج اتحاد کے عالمی دن 2024 کے موقع پر نئی دلی میں اتحاد کا حلف دلایا. صحت کے وزیر مملکت پرتاپ راؤ جادو، محکمہ صحت کے سیکریٹری پونیا سلیلا سریواستو اور اعلی عہدیداروں نے حلف لیا. ہر سال 31 اکتوبر کو سردار ولبھ بھائی پٹیل کے یوم پیدائش پر اتحاد کا عالمی دن منایا جاتا ہے. اس کا مقصد سردار ولبھ بھائی پٹیل کی وراثت کو اعزاز بخشنا ہے، جن کی بصیرت اور قیادت نے ملک کو متحد کرنے میں ایک اہم رول ادا کیا ہے. اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے جناب نڈا نے کہا کہ ایک بھارت شریشٹھ بھارت کی بنیاد سردار ولبھ بھائی پٹیل نے ڈالی تھی. انہوں نے متحد اور ترقی پسند معاشرے کو فروغ دینے میں قومی اتحاد کی اہمیت پر زور دیا. کیرلا سرکار نے آگ لگنے کے اس واقعے کی چھان بین کے لیے ایک خصوصی تفتیشی ٹیم تشکیل دی ہے، جس میں 150 سے زیادہ افراد زخمی ہو گئے تھے. یہ واقعہ کاسرگوڈ میں نیلیشورم کے نزدیک ویراکاوو مندر میں پیر کی رات کو ایک تقریب کے دوران اس وقت پیش آیا تھا جب مندر کے نزدیک رکھے گئے پٹاخوں میں دھماکہ ہوا. ضلع انتظامیہ نے کہا ہے کہ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کو ہدایت دی گئی ہے کہ وہ الگ سے اس واقعے کی تحقیقات کریں اور رپورٹ پیش کریں. تجارت اور صنعت کے وزیر پیوش گوئل سعودی عرب کے ایک ہفتہ طویل دورے پر کل شام ریاض پہنچ گئے ہیں. اس دورے کا مقصد بھارت اور سعودی عرب کے درمیان شراکت داری کو مزید وسعت دینا ہے. ہمارے نامہ نگار نے خبر دی ہے کہ جناب گوئل ریاض میں مستقبل کی سرمایہ کاری اقدام FII کے 8ویں ایڈیشن میں شرکت کریں گے. یہ ایک نمایاں پلیٹ فارم ہے جہاں عالمی رہنما، سرمایہ کار اور اختراع کار یکجا ہوتے ہیں. بھارت کی ریزرو بینک نے غیر ملکی زر مبادلہ کے ذخیرے کے بندوبست سے متعلق کل اپریل سے ستمبر 2024 تک کی اپنی 43ویں شش ماہی رپورٹ شائع کی ہے. رپورٹ کے مطابق 18 اکتوبر 2024 کو بھارت کے پاس غیر ملکی زر مبادلہ کے کل ذخیرے 688 ارب 27 کروڑ امریکی ڈالر تھا. جموں کشمیر میں حفاظتی دستوں نے جموں کے اخنور سیکٹر کے بتل علاقے میں ایک جھڑپ کے دوران بڑی مقدار میں گولی بارود اور ہتھیار کا پتہ لگایا ہے. کل کارروائی کے دوران ہتھیاروں سے لیس 3 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا گیا تھا. جرمنی میں ہائلو اوپن 2024 بیڈمنٹن ٹورنامنٹ میں آج کئی دلچسپ مقابلوں کے شروعاتی راؤنڈز میں بھارتی کھلاڑی اپنی کارکردگی کا مظاہرہ کریں گے. مردوں کے سنگلز کے ابتدائی مقابلوں میں آیوش شیٹی کا مقابلہ فن لینڈ کے جواکم آلڈورف سے ہوگا، جبکہ ایس شنکر متھوسامی سبرامنیم کا سامنا انگلینڈ کے ہیری ہوانگ سے ہوگا. آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر. وزیر اعظم نریندر مودی آج شام گجرات کے ایکتا نگر میں 280 کروڑ روپے سے زیادہ کی مالیت کے متعدد ترقیاتی پروجیکٹوں کا آغاز کریں گے. مہاراشٹر میں واحد مرحلے کے اسمبلی انتخابات اور جھارکھنڈ میں دوسرے مرحلے کے اسمبلی چناؤ کے لیے کاغذاتی نامزدگی کی جانچ پڑتال جاری ہے. دیوالی کے قریب آتے ہی ملک اور بیرون ملک میں تہواروں کی سرگرمیاں عروج پر ہیں. جموں کشمیر میں سیکیورٹی فورسز نے جموں کے اخنور سیکٹر کے بتل علاقے میں ایک جھڑپ کے دوران گولی بارود اور اسلحے کے بڑے ذخیرے کا پتہ لگایا ہے. اور جرمنی میں ہائلو اوپن 2024 بیڈمنٹن ٹورنامنٹ میں آج کئی دلچسپ مقابلوں کے شروعاتی راؤنڈز میں بھارتی کھلاڑی اپنی کارکردگی کا مظاہرہ کریں گے. اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا.